मैं इकरा इंग्लिश स्कूल धापोड़ी पुणे से हूँ। वो एक इस्लामिक स्कूल है, मैं वहाँ 7 साल से पढ़ा रही हूँ एज अ टीचर। एंड सब मुसलमान बच्चे प्लस उसमें क्रिश्चियनिटी है, हिंदू है, सब टाइप के बच्चे वहाँ पढ़ रहे। उसमें एक ख़ास बात मुसलमान लोगों को मैं कहना चाहती हूँ कि उन लोग में इतनी तो इंसानियत है कि उन्होंने कभी भेदभाव नहीं किए। आज वो स्लम एरिया है, लेकिन वो स्लम एरिया होते हुए भी कुछ मेंबर्स सब मुसलमान हैं, लेकिन वो लोग जितना आदर भाव से सम्मान दोनों लोगों को दे रहे हैं उसके लिए मैं वो तारीफ करना चाहती हूँ। वो बात ठीक है, लेकिन सर आपके लिए मेरा एक सवाल ये है कि आपके इतने फॉलोवर्स हैं, आज वो दिख कर आ रहा है जो फॉलोवर्स है, तो आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि पीस टीवी चैनल से आपके बातें हमारे तक पहुंच रही है, तो आप प्लीज़ हमारे लिए सही न्यूज़ चैनल का बंदोबस्त करिए। वो अभी प्लीज़ सर एक मिनट, आई वॉन्ट 1 मिनट मोर। बहुत दिन से लाइन लगाकर बहुत सवाल थे, लेकिन आई एम डूइंग वेरी शॉर्ट। और एक बात है कि आज जो अफवाह है एक मुसलमान बम विस्फोट में पकड़ा गया, आज मैं मुसलमान लोगों में खड़े होकर उनकी तारीफ नहीं करना चाह रही। फैक्ट एंड फ्रैंक स्पीकिंग कि मेरा ये कहना है, 2 दिन के बाद न्यूज़ में ये माना जाता है कि कोई और था, ठीक है। आप लोगों से, आपसे ये चाहती हूँ कि आप हमारे तक सही न्यूज़ पहुँचाने की कोशिश करिए कि आपके चाहने वाले काफ़ी हैं। मैं पुणे में भी आपका प्रोग्राम देख चुकी हूँ, आपके बहुत फॉलोवर्स हैं। मैं 7 ईयर्स से इकरा इंग्लिश स्कूल में पढ़ा रही हूँ। बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सब दूर हो गए। आज मैं सब दुआ जानती हूँ। आई एम ए फ्रॉम अ ब्राह्मण फैमिली, बट आई डोंट वॉन्ट टू टेक अ टाइम, सो आई थैंक इकरा इंग्लिश स्कूल धापुड़ी पुणे, जो वो गरीब लोग आज इतना काम कर रहे, वो मुझे उनको थैंक्स कहना चाहती हूँ। बस ओके, थैंक यू वेरी मच। मैंने अच्छा सवाल पूछा है। सवाल के पहले ये कहा कि वो एक इस्लामिक इकरा स्कूल में पढ़ाती है, टीचर है दापोली पुणे में, और वहाँ के मुसलमान बच्चे, हिंदू बच्चे, क्रिश्चियन बच्चे हैं, लेकिन मुसलमान बच्चे आपस में भेदभाव नहीं करते, जात पात में नहीं मानते, बिल्कुल अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह। बहन का सवाल है कि मेरे मानने वाले बहुत है, ये मैं नहीं जानता हूँ, अल्लाह सुबहाना व तआला का करम है। जैसा मैंने कहा कि मैं नाचीज़ हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि इस्लाम का पैगाम फैलाऊँ, और इस्लाम के पैगाम के वजह से माशाल्लाह कई लोग माशाल्लाह इस पैगाम को सुनते हैं। लेकिन जब भी जिसके भी फॉलोअर्स बढ़ते हैं उसके दुश्मन भी बढ़ते हैं साथ साथ, और हम जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा माना हुआ शख्स, सबसे बेहतरीन इंसान इस दुनिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कोई शक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन सबसे ज़्यादा किताबें अगर कोई शख्स के खिलाफ लिखी गई है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। बहन का सवाल है कि वो पीस टीवी देखती है, पीस टीवी से खुश है, पीस टीवी से इस्लाम का पैगाम फैल रहा है, वो चाहती है कि एक ऐसा चैनल शुरू करूं मैं जो सही न्यूज़ इंसानों तक पहुंचाए। आप गोया के मेरे दिल में झांक के मेरे दिल की बात कह रही है। सर एक क्वेश्चन लास्ट, ये एक सर एक मिनट, जस्ट अ मिनट। आज सारी दुनिया की अर्थव्यवस्था बर्बाद हो रही है, साम्यवादी रूस की अर्थव्यवस्था लगभग समाप्त हो गई है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था खत्म होने के कगार पर है, क्या यह समय सही समय नहीं है कि मुस्लिम अर्थव्यवस्था को लागू कर दिया जाए? थैंक यू सर। माशाल्लाह, बहन का काफ़ी मुताला है इस्लाम के बारे में,
اور وہ کہہ رہی ہے کہ اسلام سارے جہاں میں لاگو ہونا چاہیے وہی میں کہتا ہوں دس قرآن از دا کانسٹیٹیوشن یو نو ہر ملک کا کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے یہ انسانیت کا کانسٹیٹیوشن ہے قرآن اسی لیے اس کانفرنس کا ٹائٹل ہے پیس دا سولوشن فار ہیومینٹی اسلام انسانیت کے لیے حل جتنا اسلام پھیلے گا اتنی ہی انسانیت کی مشکلات دور ہوگی اور یہ قرآن از دا کانسٹیٹیوشن اگر یہ کانسٹیٹیوشن ساری دنیا میں لاگو ہو جائے گا انشاءاللہ اس دنیا کے انسانیت کی ساری مشکلات دور ہو جائیں گی آپ نے جیسے فرمایا کہ ایک نیوز چینل ہونا چاہیے یہ میری خواہش ہے کئی سال پہلے ایک خواہش تھی کہ ایک اسلامک چینل شروع کروں اور جانتا ہوں کہ اسلامک چینل شروع کرنا یہ کوئی کھانے کی بات نہیں اٹس این ہرکیولین ٹاسک شروع کرنے کے بعد اسلام کے مطابق قرآن اور حدیث کے مطابق چلانا تو اور مشکل کام ہے یہ اللہ تعالیٰ اور میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ اگر جو بھی چیز آپ کرنا چاہتے آپ کو جو بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وسائل اس سے شروع کرو آپ کے پاس 100 روپیہ شروع کرو رکو مت جب وسائل آئیں گے تو شروع کروں گا ہم نے شروع کیا ہمارے ادارے کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہماری محنت کو قبول فرمایا اب یہ ایک پیس ٹی وی ماشاء اللہ ہے جو تقریباً 3 سال پہلے شروع ہوا 2 سال 10 مہینے اور اللہ کی مدد ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ پیس ٹی وی ابھی ساری دنیا میں موجود ہے 3 مہینے پہلے صرف ساؤتھ امریکہ میں موجود نہیں تھا اللہ کی مدد سے 3 مہینے سے ساؤتھ امریکہ میں بھی موجود ہے کیونکہ ساؤتھ امریکہ میں انگریزی بہت کم لوگ بات کرتے ہیں کیوں ہم کوشش کریں لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ بھی کر دکھایا الحمدللہ اور ہمارا ارادہ ہے کہ ایک پیس نیٹورک ہو اور اس پیس نیٹورک میں ایک چینل پیس نیوز بھی ہو میں چاہتا ہوں کہ آپ دعا کریں کہ ایک ایسا چینل ہو جو صحیح نیوز دے اکثر چینل نیوز چینل دے آر گورنڈ بائی پولیٹیشنز جو نیوز چینل کی آمدنی ہے دے بیہیو لائک گروپس سپورٹنگ پولیٹیکل پارٹیز اور ڈفرینٹ ویو پوائنٹس کوئی بھی چینل ہو آپ ان کی جو آمدنی ہے وہ ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہے دے آر پریشر گروپس اور میں جانتا ہوں جیسے میں تقریر میں کہا تھا اس ٹیررزم مسلم مناپلی کیا آتنکواد مسلمان کی وراثت ہے پونا میں آپ نے سنا ہوں گا اور میں نے کہا تھا کہ میرے نزدیک یہ پولیٹیشنز ہے جو مین ذمہ دار ہے آتنکواد کے اور ایک نیوز چینل قائم کرنا وداؤٹ پولیٹیکل سپورٹ میں نہیں جانتا کوئی نیوز چینل آج ہے جو پولیٹیکل سپورٹ کے بنا چل رہا ہے نیوز چینل قائم کرنا بہت مشکل ہے نیوز چینل قائم کر کے قرآن اور حدیث کے مطابق چلانا بہت بہت مشکل ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ سب دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے یہ بھی کام کروائے کہ انشاءاللہ مستقبل میں ایک ایسا چینل ہو جو صرف مسلمانوں کے لیے نہیں غیر مسلمانوں کے لیے بھی ایک صاف ستھرا نیوز چینل ہو جو حق کی بات فرمائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 ورس نمبر 81 میں وَقُلْ ختم ہونے والا ہے کیونکہ باطل فی نفس ختم ہونے والا ہے ہوپ دان سے تو کوشچن